नाज़रीन कराम, प्रोग्राम बज़्म शायरी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन कराम, कहा जाता है कि उस्ताद फ़न होना फ़नकार के फ़न को दो आतिशा कर देता है और शेर कहना उस फ़न को और भी उजागर कर देता है। हमारे आज की बज़्म के मेहमान ना सिर्फ बहुत खूबसूरत शेर कहते हैं बल्कि माहिर उरूज़ भी हैं, आप नसर निगार भी हैं और आप पेशे के एतबार से बैंकार हैं। हमारे आज के मेहमान जनाब कमर हैदर कमर साहब के जिनकी 3 कुतुब चराग सा वो आदमी, हम उनसे इश्क करते हैं और एक बहुत ही मुनफरिद नाम की हामिल किताब हवा पर दस्तखत मनसा शहूद पर आ चुकी हैं। आपकी नसरी तालीफ़ात में जो कि मशरिक़ वस्ता में उर्दू जिसे आपने अपने 3 दोस्तों की मदद से तालीफ़ फरमाया वो भी मनसा शहूद पर आ चुकी है। इसके अलावा आप मुख्तलिफ़ अदबा और शोरा पर मज़ामीन भी तहरीर फरमाते रहते हैं। आप मुख्तलिफ़ मुशायरों और प्रोग्राम्स की निज़ामत का काम भी अंजाम देते हैं और आपने उर्दू शायरी में तलफ़्फ़ुज़ अल्फाज पर 4 मकाले तहरीर फरमाए हैं। मैं प्रोग्राम बज़्म शायरी में जनाब कमर हैदर कमर साहब को तहे दिल से खुश आमदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया। मैं मेट्रो 1 का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने बुलाया मुझे और यहाँ गुफ्तगू का मौका दिया। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का, बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये बताइएगा कि आपके वजूद को शेर का वजदान कब मिला? बीवी, बात यह है कि शायरी मेरे लिए ओढ़ने बिछोने की हैसियत रखती है। मेरे दादा, मेरे वालिद, मेरे अपने घर में शेर व शायरी की हर वक्त फ़ज़ा। मेरे बड़े भाई शायरी किया करते थे, मेरी बड़ी बहन तो मुसल्लिमा शायरा हैं और उनका एक रसाई हवाले से एक मजमूए कलाम शाम गम के नाम से आ चुका है। इसमें ग्रामी है बहन साहिबा का सैयदा खुर्शीद ज़हरा तनवीर जी। मेरी खाला, बड़ी खाला, मुताद्दिद ब्याज़ों की नौह व सलाम की उसकी खालिक़ां हैं और वहाँ उनकी गोद में तो शायरी मेरे लिए ऐसा कुछ नहीं है कि कोई बाहर की चीज़ आई, बल्कि एक अंदर ही से फूटने वाला सरचश्मा है जो फूटा। मैंने अगर यूं कहें कि बाकायदा शायरी का आगाज़ कैसे हुआ या पहला शेर क्या हुआ, तो एक मोहतात अंदाज़े के मुताबिक मैंने 1965 या 66 के अवाइल में गालिबन पहला शेर कहा था जी। और 66 में फिर तालिब इल्म था, मैं इंटर कर रहा था। उस ज़माने में फिर हमारी शायरी अल्लाह का करम था, उस ज़माने के सफ़े अव्वल के अखबारात और रसाइल में छपने लगी थी, जबकि मैं 16 या 17 साल का था सिर्फ। तो शायरी का तो प्रोसेस ऐसा है कि मेरे रगो पै में है शायरी, तो यानी खून के साथ साथ आपकी फितरत में भी रची बसी है। यकीनन, बिल्कुल। क्या सुनाना पसंद फरमाइएगा हमें? 1966 को पहले तो वही शेर सुन लीजिए, गो के सब्जेक्ट शेर का आपको। बड़ी बात तो ये है कि अभी तक आपको शेर का सब्जेक्ट देखिए आप और एक 16 साल लड़के का हुस्न तलब देखिए। किया कि ताराज हो चुका है काशाना जिंदगी का। बहुत अच्छा। ताराज हो चुका है काशाना जिंदगी का, तुम आके देख जाओ वीराना जिंदगी का। बहुत अच्छा, बहुत खूब। तो ये हुस्न तलब है कि आप आके देखें इस वीराने को। और फिर उसके बाद गज़लें कहीं, नज़में कहीं। शुरू में मैंने नज़में बहुत कहीं और उमूमन जितने भी मौके होते थे, क़ायद-ए-आज़म डे है, पाकिस्तान डे है, मार्च का महीना है, अगस्त का महीना है, नवंबर का महीना है, अल्लामा इक़बाल, मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना, जितने भी अकाबिर हैं हमारी कौम के, उन तमाम पर मैंने नज़में शुरू में कहीं जी। और वो छपती भी नहीं, जंग में, जसारत में, मशरक़ में, उस ज़माने के पर्चों की बात कर रहा हूँ। तो ये एक सिलसिला था और शायरी चलती रही। एक शेर आपकी नज़र कर रहा हूँ कि मैं सिर्फ आंख नहीं, बहुत अच्छा, आईना भी हूं उसका। मैं सिर्फ आंख नहीं, आईना भी हूं उसका, छुपेगा मुझसे तो चेहरा किसे दिखाएगा। बहुत अच्छा, बहुत खूब। मजबूर है मेरे सामने आने के लिए जी। और तेरी तमाम तवज्जो भी कम है मेरे लिए, तेरी तमाम तवज्जो भी कम है मेरे लिए, ज़मीं की प्यास को एक अब्र क्या बुझाएगा। बहुत अच्छा। ज़मीं की प्यास है मेरे अंदर तो, और तेरी तवज्जो मुझे ऐसा लगता है सारी तवज्जो भी एक अब्र के टुकड़े की तरह है जी।
تو اس ابر کے ٹکڑے کو ذرا وسیع کر میری پیاس بجھانے کے لیے. جی جی بہت خوب. اچھا آپ کا جو پیشہ ہے، پیشے کے اعتبار سے آپ بینکار ہیں، جی. لیکن آپ کا جو انداز گفتگو ہے وہ کسی طرح بھی کسی استاد سے کم نہیں ہے. ارے ارے تو یہ بھی آپ کے والد گرامی کی طرف سے ہی آیا؟ تمام کچھ واقعی یقین کیجئے گا. جیسے ایک بہت ہی بڑی ہستی کا ایک جملہ ہے، میں مستعار لے کے تھوڑے سے لفظوں کو بدل کے وہ کہتا ہوں کہ جیسے کبوتر اپنے بچے کو کھانا بھراتا ہے، میرے والد نے میری تربیت و تعمیر شاعری کے اعتبار سے اور رموز سخن کے اعتبار سے اسی طرح کی ہے. نصرت یہ بات عجیب سی ہو جائے گی یہاں پر اس محفل میں، لیکن ایک حوالہ اگر جا رہا ہے آن دا ایئر تو جائے، جی اس لیے کہ سچا حوالہ ہے. میں جب 18 سال کی عمر میں پہنچا تھا تو ابا حضور کے پاس ان کے شاگردوں کی جو غزلیں آیا کرتی تھیں، ابا حضور نے ان غزلوں کو دیکھنا بند کر دیا تھا اور وہ سارا کام ڈائیورٹ میری طرف کر دیا تھا. جی اور وہ کہتے تھے کہ بیٹا اب تم اس قابل ہو گئے ہو کہ ان لوگوں کو اصلاح دو. یہ ہے وہ تربیت باپ کی، اس عظیم باپ کی کہ جیسی ہستی مجھے آج تک دوبارہ کبھی نہیں ملی. عرض کیا تھا ان کے لیے فروری 1971 میں جی ابا حضور نے انتقال فرمایا تھا کہ سفر طویل تھا ہوگا مجھے نہیں معلوم. واہ بہت اچھا. سفر طویل تھا ہوگا مجھے نہیں معلوم، مجھے بس اتنی خبر ہے کہ میرے ساتھ تھے تم. کیا کہنے، بہت اچھا. ابا حضور آج بھی میرے ساتھ بہت ہیں. اچھا. ان کی شخصیت کے عظیم عکس اور نقش میرے ساتھ ساتھ محفل سفر ہیں. میں نے اپنے باپ جیسا بڑے جگر اور گردے کا اور مضبوط اعصاب کے آدمی، جس اعصاب کے آدمی تھے وہ نہیں دیکھے. بہت کم لوگ آئے میری زندگی میں جو اتنے مضبوط اعصاب کے لوگ ہوں، اس قدر صاحب علم. آپ ان سے فقہ پہ بات کریں، قرآن پہ بات کریں، حدیث پہ بات کریں، تاریخ پہ بات کریں، آپ عروض پہ بات کریں، فارسی میں بات کریں، عربی میں بات کریں، انگریزی میں بات کریں، آپ کو ہر جگہ وہ یہ منوا کے دکھا دیں گے کہ وہ استاد وقت ہیں. میں ایک ایسے باپ کی اولاد ہوں. تو شاعری اور نثر وغیرہ تو روزانہ کے کام ہیں. جی جیسے شغل ہوتا ہے، کوئی بھی کام کرتے ہیں ہم آرام سے، روٹین ورک ہے، یہ جی کوئی بڑی چیز نہیں ہے. جی. آپ کی غزلیں بہت خوبصورت ہیں. عنایت ہے آپ کی. ان کو اگر مرصع مقزہ کہا جائے تو شاید بھیجا نہ ہوگا. عنایت. تو ابھی آپ ہمیں کیا سنانا پسند کریں گے اپنی غزلوں میں سے؟ میں آپ کو اپنی ایک غزل سناؤں گا جو کہ غالباً تازہ غزل ہے. تازہ غزل. چلیے تازہ غزل سناتے ہیں آپ کو. آپ نے تازہ کی فرمائش کی ہے تو پھر تازہ پہ آنا پڑے گا ہمیں. عرض کیا کہ سخن کے عشق نے فرہاد کر کے رکھ دیا ہے. واہ بہت اچھا. سخن کے عشق نے فرہاد کر کے رکھ دیا ہے، غزل کی صنف نے برباد کر کے رکھ دیا ہے. بہت اچھا. سخن کے عشق نے فرہاد کر کے رکھ دیا ہے، غزل کی صنف نے برباد کر کے رکھ دیا ہے. دکانیں، چیزیں، عمارات، گاڑیاں، سڑکیں. دیکھیے گا کس رویے سے شعر ہوا. دکانیں، چیزیں، عمارات، گاڑیاں، سڑکیں، یہ کس خرابے میں آباد کر کے رکھ دیا ہے. بہت اچھا. یہ کس خرابے میں آباد کر کے رکھ دیا ہے. اور شعر دیکھیے گا شاید پسند آئے. استعاروں پر خاص نظر رکھیے گا کہ استعارے کیا استعمال کیے اور کہنا کیا چاہتا ہوں ان استعاروں کی مدد سے. ہمیں پسند نہیں سبز اور خاکی رنگ. بہت اچھا. ہمیں پسند نہیں سبز اور خاکی رنگ، تو سرخ ملک خداداد کر کے رکھ دیا ہے. کیا بات ہے. بہت اچھا. تو سرخ ملک خداداد کر کے رکھ دیا ہے، سخن کے عشق نے فرہاد کر کے رکھ دیا ہے، غزل کی صنف نے برباد کر کے رکھ دیا ہے. کیا بات. انتہائی ڈیمانڈنگ چیز ہے یہ. بہت یہ غزل جسے کہتے ہیں بی بی، انتہائی ڈیمانڈنگ. جی.
اور یہ ایک عجیب و غریب صنف ہے اردو شاعری میں. اردو شاعری غزل تو خیر قصیدے کے نام سے عربی میں بھی ہے اور غزل کے نام سے پرشین میں بھی ہے جو ہماری مدر لینگویجز ہیں, لیکن غزل اردو میں جب آئی ہے تو کمال کر دیا ہے اس نے. اور اتنے اسفیئرز ہیں, اتنا بڑا اسکوپ ہے غزل کا کہ زندگی کا کون سا سبجیکٹ ہے جو آپ اس میں نہیں سمو سکتے, جو اس میں آپ نہیں سمجھ سکتے. یعنی غزل وہ ساز ہے جس پر زندگی کا آپ ہر نغمہ گا سکتے ہیں. عجیب و غریب بربط ہے یہ, یقین کیجئے گا. اسی لیے میں نے کہا غزل کی صنف نے برباد کر کے رکھ دیا ہے. بہت خوب فرمایا آپ نے. اچھا, آپ نے غزل اور نظم تو ایک بڑی خوبصورت فضا آپ کی شاعری کے اندر ہے. یہ جو پنج مصرعی ہے یہ کیا چیز ہے, یہ بتائیے گا ناظرین کو. پنج مصرعی نظم کے بارے میں میں یہ کہتا ہوں کہ یہ خالصتاً میری اختراع ہے. جی, پہلے میں پنج مصرعی نظموں پر بات کر لوں, پھر ہم ایک تقابلی گفتگو کریں گے کہ پنج مصرعی نظم میری اختراع کیوں ہے. دیکھیے, میری نظم جو ہے اس کا فارمیٹ کیا ہے کہ پہلا مصرع, نظم کا پہلا مصرع ہی آخری مصرع کے طور پہ کام کر رہا ہوتا ہے. پہلے مصرع سے نظم شروع ہوتی ہے اور اسی مصرع پہ نظم ختم ہوتی ہے. پہلے مصرع میں یہ وصف ہوتا ہے کہ وہ مضمون کو کھول سکے, اور اسی مصرع میں جب ہم باقی 3 مصرع لکھ چکتے ہیں فضا مصرع کی ایسی بدلتی ہے یا نظم کی یا مضمون کی کہ وہی مصرع اسے بام عروج پر پہنچا کر اس سبجیکٹ کو وائنڈ اپ کرتا ہے, مقفل کرتا ہے. بہت خوب. تو نہ صرف یہ کہ یہ تجربہ فارمیٹ کا تجربہ ہے, اسلوب کا تجربہ ہے, بلکہ یہ نفس مضمون کا تجربہ بھی ہے. کیا خوبصورت بات آپ نے کہی قمر صاحب. یہاں پر ایک وقفہ ہمارا منتظر ہے. وقفے کے بعد آپ کی اس خوبصورت جو آپ نے اختراع کی ہے اس پر ہم مزید بات کریں گے. ناظرین کرام, ایک وقفہ ہمارا منتظر ہے, کہیں مت جائیے گا. بہت مختصر سے وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. Q-Mobile, Shayphone, Mera Style Statement. Now available for only rupees 6,999. Limited time offer. اوہو, ارے امی, یہی تو ہے ہمارے علی کا پلے گراؤنڈ. اور جراثیم کا بھی. نو ٹینشن, ابھی صاف ہو جائے گا. ارے یہ کیا, فینائل کہاں ہے؟ امی, فینائل کا زمانہ گیا. میرے پاس ہے نیا ڈیٹول ملٹی پرپز کلینر. اب زیادہ پاورفل 4-in-1 فارمولیشن کے ساتھ جو دے فینائل کے مقابلے میں 2 گنا بہتر صفائی اور کرے جراثیم کا مکمل خاتمہ. خوشبو بھی فینائل سے کہیں زیادہ بہتر, تاکہ ان کا پلے گراؤنڈ رہے کلین اور سیف. شرارتوں سے نہیں, جراثیم سے. Dettol multi-purpose cleaner cleans and disinfects 2 times better than phenyl. Liberty. वाईफाई कनेक्शन एस्टैब्लिश हो गया. जहां जाऊं मेरे साथ जाएं. एक वक्त में 5 डिवाइसेस चलाएं. Evo Wi-Fi Cloud. अपना ईवो ले आएं. मुकम्मल फ्रीडम पाएं. Let's all play. All plug and play. اوہو, ارے امی, یہی تو ہے ہمارے علی کا پلے گراؤنڈ. اور جراثیم کا بھی. نو ٹینشن, ابھی صاف ہو جائے گا. ارے یہ کیا, فینائل کہاں ہے؟ امی, فینائل کا زمانہ گیا. میرے پاس ہے نیا ڈیٹول ملٹی پرپز کلینر. اب زیادہ پاورفل 4-in-1 فارمولیشن کے ساتھ جو دے فینائل کے مقابلے میں 2 گنا بہتر صفائی اور کرے جراثیم کا مکمل خاتمہ.
खुशबू भी फिनाइल से कहीं ज्यादा बेहतर। ताकि इनका प्लेग्राउंड रहे क्लीन और सेफ, शरारतों से नहीं जरासीम से। Dettol multi-purpose cleaner cleans and disinfects 2 times better than phenyl. Liberty. वाईफाई कनेक्शन स्टैब्लिश हो गया। जहां जाऊं मेरे साथ जाए, एक वक्त में 5 डिवाइसेस चलाए। Evo Wi-Fi Cloud. अपना ईवो ले आए, मुकम्मल फ्रीडम पाएं। लेट्स ऑल प्ले और प्लग एंड प्ले। वही मौसम है बारिश की, हंसी पेड़ों से छन छन गूंजती है। शनासा बाग को जाता हुआ खुशबू भरा रास्ता हमारी राह तकता है। तुलुए माह की साथ हमारी मुंतज़िर है। नाज़रीन कराम, वक्फे के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं और हमारे साथ मौजूद हैं एक हमाजत शख्सियत के मालिक, एक बहुत ही बुलंद पाया तख्लीक़कार मोहतरम कमर हैदर कमर साहब के। वक्फे पे जाने से पहले हम कुछ पंज मिसरई नज़मों के बारे में बात कर रहे थे, तो मेरे ख़्याल में आप कुछ सुनाना भी इस सिलसिले में। मैं असल में इस वक्त एक नज़्म, ये पंज मिसरे नज़्म जो सुना रहा हूँ वो मिसाल के तौर पे सुना रहा हूँ। इसमें 2-3 चीज़ें ऐसी हैं जो सुनाना चाहूँगा मैं, ताकि ये फॉर्मेट लोगों की समझ में आ जाए। ये नज़्म इस तरह शुरू होती है, नज़र मिली है। अब आप देखिएगा ये मिसरा रिपीट होगा आखिर में। जी। नज़र मिली है, नए सफ़र की खबर मिली है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। नजर मिली है, नए सफर की खबर मिली है। जहां पहुंचकर तमाम रास्ते पलट रहे थे, वहीं से एक रहगुजर मिली है, नजर मिली है। बहुत अच्छा। ये नजर मिली रिपीट हुआ और नजर काफिया ठहराया हमने। सो ये काफिया पहले मिसरे में, दूसरे मिसरे में, चौथे मिसरे में और पांचवा मिसरा तो पहला ही मिसरा है। ठीक है, फॉर्मेट इसका ये है। जी। तीसरे मिसरे को मैंने आज़ाद रखा है। जहां पहुंचकर तमाम रास्ते पलट रहे थे, ये मिसरा। मैंने ये तीसरा मिसरा क्यों थोड़ा सा आज़ाद रखा है? इसलिए आज़ाद रखा है कि थोड़ी सी कहने के लिए गुंजाइश बाकी रहे। ये 5 मिसरा है, 5 मिसरे हैं। आपने इसका एक फॉर्मेट देखा, मैं एक और नज़्म इसी फॉर्मेट में आपको सुनाता हूँ जो निस्बतन और बेहतर तौर पे वाज़े करेगा इस नज़्म को। सितारा चमका, नजात का इस्तियारा चमका। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। सितारा चमका, नजात का इस्तियारा चमका। जहां करां ता करां समंदर की मुमलकत थी, वहीं कहीं एक किनारा चमका, सितारा चमका। बहुत अच्छे। ये आपने देखा, सितारा चमका और फिर सितारा चमका। जी। इसकी कैफियत एक शेड सा बदलता है, सा महसूस होता है कि जब हम यहाँ कहते हैं कि जहाँ करां ता करां समंदर की मुमलकत थी, वहीं कहीं एक किनारा चमका। ये किनारा क्या है? ये सितारा है, एक नज्म नौ है जो आपको रास्ता दिखाने के लिए पैदा हो चुका है आसमान तलाश पर। ठीक है, हम तकाबली अगर मवाजना करें, थोड़ा सा हम एक मुताला करें इसका, तो हमारे यहाँ कदीम